Welcome back everybody to Club 40, the show that is all about staying healthy after 40. ब्रेक पे जाने से पहले डॉक्टर रुबीना हमने कहा था कि हम क्लब 40 के ऊपर थोड़ी सी और बात करेंगे. मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये एक ब्रांड न्यू कॉन्सेप्ट है, इसकी इंस्पिरेशन कहाँ से आई आपको? देखिए, मैं भी साउथ एशिया फेडरेशन ऑफ मेनोपॉज सोसाइटी की फाउंडर वाइस प्रेसिडेंट बनी हूँ. वहाँ हम लोगों 6 ममालिक से लोग जमा हुए हम लोग कोलंबो में, और हम लोगों ने सोचा कि हम क्या क्या कर सकते हैं, क्योंकि साउथ एशियन औरतें मुख्तलिफ हैं फ्रॉम द वेस्ट, और हम क्या कुछ कर सकते हैं. ये क्लब 35 इंडिया में भी लॉन्च हुआ है, ढाका में भी हुआ है, वो 35 के नाम से. अच्छा, उन्होंने क्लब 35 लॉन्च हुआ है. पाकिस्तान में उन्होंने बस एक होटल में एक मीटिंग करके और एक प्रोग्राम कर लिया. मैंने ये सजेशन दी अपनी मीटिंग में कि ये हर जगह पहुंचना चाहिए मैसेज, गांव-गांव, शहर-शहर. तो मीडिया के थ्रू दिस वाज कि अगर हम वो करें तो टेलीविजन और रेडियो तो जो है देहात में और हर जगह प्लेटफॉर्म के जरिए आप ये पैगाम, अगर आपने ये पैगाम पहुंचाना है औरतों की सेहत में अवेयरनेस तो ये पूरे मुल्क में फैलना चाहिए. देखिए, एक फ्रैक्चर होता है, फ्रैक्चर नेक फीमर, वो औरत किस अजियत से गुजरती है. जिसने देखा है, जिसकी फैमिली में हुआ है, या जिसने उस औरत को सफ़र होते देखा है, वो जानता है कि कितनी तकलीफ होती है. हम कुछ रियल केसेस भी दिखाएंगे ताकि लोगों को समझ में आए कि ज़िंदगी किस तरह मुतासिर हो जाती है ऐसे फ्रैक्चर से. तो क्लब 40 को आपने एक्सेसिबल बना दिया है सबके लिए. व्हाट आर दी अदर फैसिलिटीज दैट अ वुमन कैन गेट? देखिए, हम एक ना सिर्फ वेबसाइट पे मिलेगा, हम एक सीरीज़ ऑफ पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम्स करेंगे. उसमें कैसी वेट बेयरिंग एक्सरसाइजेज हो सकती हैं. आप डाइट में ख़ास तौर पे जो हमारी लोकल डाइट के हिसाब से, देखिए ये खा लो, सोया के इन चीज़ों में. देखिए, जापानीज़ औरतों में मेनोपॉजल तकलीफ़ें कम होती हैं. फिर ये स्टडीज़ की गई कि जापानीज़ औरतों में ऐसे क्या ख़ास बात है. हाँ. उनकी डाइट इज़ रिच इन सोया. तो काफ़ी स्टडीज़ हुई हुई है कि हमारी लोकल डाइट में किन किन चीज़ों में सोया ज़्यादा है, और उसको किस फॉर्म में, कैसी एक्सरसाइजेस की. आप अक्सर देखते हैं औरतें और मर्द, उनकी कमर यूँ झुकी हुई है. हाँ. जिसको हम डाउजर्स हम कहते हैं. ये क्यों हुआ है? क्योंकि हर वर्टेब्रा में फ्रैक्चर होके वो एक के ऊपर बैठी गई है. हाइट भी कम हो जाती है उम्र के साथ. ये सब चीज़ों के प्रिवेंशन के लिए बहुत सी चीज़ें हैं. किसी एक औरत को भी हमारी किसी इस एंडेवर से फ़ायदा हो तो फिर मैं समझूंगी कि हम कामयाब हैं. Wow. So what a mission we're on. And once again, I'm going to remind all of you that we need you to stand with us and pledge membership to make Club 40 a success, because Club 40 is not about us. We're doing our jobs here. Club 40 is about you. And now, Secretary General of the PMA, मुझे बताएं कि क्या फ़ायदे और हो सकते हैं इन औरतों के लिए जो Club 40 के members भी बनेंगे, जो इन सेमिनार्स पे भी आएंगे, जो हमारे साथ हर तरीके से पार्टिसिपेट करेंगे, और क्या फ़ायदे हो सकते हैं उनको हेल्थ और अवेयरनेस के अलावा? जैसे अभी आपने कहा कि दिस इज़ अबाउट यू, तो वो उन्हीं लोगों के लिए है जिनके लिए हमें प्रोग्राम करना चाहते हैं. तो PMA एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, एग्जिस्ट एवरी कॉर्नर ऑफ द कंट्री. हमारी ब्रांचेस, लोकल ब्रांचेस जो हैं, छोटे छोटे शहरों में हमारी लोकल ब्रांचेस हैं. तो हम अपने जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, नॉट ओनली डॉक्टर्स बल्कि जो हेल्थ प्रोवाइडर्स में आप पैरामेडिक्स को और मतलब इनको भी ले सकते हैं कि इनकी भी अगर थोड़ी सी अवेयरनेस हम करें, उनको भी अगर हम थोड़ी सी ट्रेनिंग करें, और वो भी अगर जाके मासेस में आम लोगों से अगर बात करके उनमें अगर अवेयरनेस फैलाएं, तो हम इस काम को बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं अपने लेवल पे. और बात सिर्फ अवेयरनेस फैलाने की है, और थोड़ी सी चीज़ें जो अपनी लाइफ स्टाइल में चेंज करने में, अपनी जो डाइटरी हैबिट्स हैं उनको चेंज करने में. जो न्यूट्रिशन के और डाइट के बारे में हमारे अनफॉर्चुनेटली लोगों को बहुत ज़्यादा पता नहीं है. अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पता नहीं. और एक्सरसाइज के बारे में तो हमारे एक्सरसाइज तो हमारी ये समझ लीजिए कि पहले तो हम करते नहीं, और फिर जब हम करते हैं हम गलत करते हैं. हाँ, उसके बाद वो गलत करते हैं. उसको तो बजाय तो फ़ायदा करने के आप अपना नुकसान कर देते हैं. जो जिस एज में जो एक्सरसाइज करने की होती है वो उस एज में नहीं करते, वो 20 साल के बाद जाके करते हैं. तो ये सारे मसले मसाइल ऐसे हैं कि इनको बहुत ग्रास रूट लेवल से इनके बारे में इंफॉर्मेशन फैलाने की और अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है. तो ये एक दिन का काम नहीं है, और ये किसी एक ऑर्गेनाइजेशन का या किसी एक ग्रुप का या किसी एक डॉक्टर का या किसी जॉइंट एफर्ट. एवरीबडी हैज़ गॉट टू बी गेट इन्वॉल्व इन दिस प्रोसेस.
مطلب جس کا جو پارٹ ہے، اور وہ سب کلیکٹیو ایفرٹ جب تک ہم نہیں کریں گے اس وقت تک مطلب ہے کہ بات جو ہے وہ ہمارے جو رزلٹ جو اچیو کرنا چاہتے ہیں وہ اچیو نہیں کریں گے ہم لوگ. ہم صرف کلب 40 کو لانچ کر کے بھولنا نہیں چاہتے، ہم اس کو فالو کرنا چاہتے. وی وانٹ ٹو سی دس پروجیکٹ تھرو ٹو دی اینڈ. وی ہیڈ اے لانچ سیریمنی اور ہم آپ سب کو اس لانچ میں لے کر جائیں گے. سو وائی ڈونٹ یو واچ دا کلپس فرام دا لانچ آف کلب 40. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اور پاکستان مینوپاز سوسائٹی نے روش پاکستان لمیٹڈ کے تعاون سے خواتین کے پہلے کلب 40 کا آغاز کر دیا. اس سلسلے میں کراچی کے مقامی ہوٹل میں کلب 40 کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں پاکستان مینوپاز سوسائٹی کی صدر ڈاکٹر روبینہ حسین، سوسائٹی آف آپٹس اینڈ گائنیکالوجسٹ کی ڈاکٹر نکھت شاہ، ڈاکٹر سنبل سہیل کے علاوہ سماجی شخصیات میں مسز فاروق نائک، مہتاب اکبر راشدی اور رکن قومی اسمبلی خوشبخت شجاعت نے شرکت کی. تقریب کے شرکاء نے کلب 40 کے قیام کو سراہا. آج 2-3 چیزیں بہت اہم رہیں. ایک تو یہ تمام چیزوں کے متعلق معلومات دینا، کلب کی فارمیشن، اور اس کے بعد پھر یہ ویب سائٹ جو انہوں نے شروع کی ہے اس میں ان کو کس کو کتنا فائدہ ہو سکتا ہے، انفارمیشن مل سکتی ہے، معلومات مل سکتی ہے. اور پھر بون ڈینسٹی کا جو انہوں نے بتایا کہ کہاں پر اس کے ٹیسٹ ہو سکتے ہیں. تو اس حساب سے میں سمجھتی ہوں کہ آج کے اس تقریب میں بہت امپورٹنٹ چیزیں بتائی گئی ہیں خواتین سے متعلق. خواتین میں بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ صحت کے مسائل سامنے آتے ہیں، جن میں سب سے زیادہ انسانی ہڈیاں متاثر ہوتی ہیں. اس کلب میں شامل خواتین کو ہڈیوں کی بیماری کے علاج میں رہنمائی فراہم کی جائے گی اور کلب کی جانب سے ممبر خواتین کو ہڈیوں کی بیماری، آسٹوپروسس کے لیے کام کرنے والے کلینکس اور مختلف ڈاکٹرز کی طرف سے علاج کی سہولت میسر آئے گی. ہمارے ملک میں 40 سال کی عمر تک جب خواتین پہنچتی ہیں تو ان سے کہا بھی جاتا ہے، وہ خود بھی محسوس کرتی ہیں کہ اب تو ہماری عمر آگے چلی گئی، اپنا خیال کرنا چھوڑ دیتی ہیں، اپنے کام کاج میں وہ ڈھیلی پڑ جاتی ہیں، ان میں ایک سست روی آ جاتی ہے. اور اس طرح آہستہ آہستہ جو میٹابولک چینجز ہوتے ہیں ان کے اندر، جو ایک انسان کے جسم میں ہوتے ہیں، مشینری آگے جا رہی ہے، کام کر رہی ہے، تھک رہی ہے، تو اس کی وجہ سے جو میٹابولزم ان کا چینج ہو رہا ہوتا ہے اس پر وہ دھیان نہیں دیتی. تقریب میں کلب 40 کی ویب سائٹ کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا. خواتین کلب 40 کی ویب سائٹ کے ذریعے کلب کی رجسٹریشن حاصل کر سکتی ہیں. کلب 40 کے ممبران پاکستان کے صف اول کے کلینکس میں خصوصی ٹریٹمنٹ کی سہولت سے بھی استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. اب پاکستان کی خواتین بڑھتی عمر کے ساتھ صحت مند اور خوشحال زندگی گزار سکیں گی. کنگریچولیشنز از آل آئی کین سے. مطلب ہم سب کو بہت بہت مبارک. اور آپ میں سے جو لوگ ابھی فوراً ممبر بننا چاہتے ہیں اس کلب کے، تو آپ کو بھی ایڈوانس میں مبارک، بیکاز اٹ از اے کلب، اٹ از ویئر ویمن آر ٹیکنگ کیئر آف ویمن. اور ہم نے آپ سے وعدہ کیا، یہ تفصیلات پہ تو ہم ابھی نہیں بات کر سکتے ہیں، بٹ یو پرومس دیٹ یو ول بی بیک آن دا شو. بوتھ آر گوئنگ ٹو بی ریگولرز on the show, اور دونوں نے pledge کیا ہے کہ they are now going to follow through Club 40 to the very end, and this is just the beginning. Thank you so much Dr. Rubina, Dr. Mirza, بہت بہت شکریہ آپ کا. اور آپ سب سے میری ملاقات دوبارہ ہوگی، میں کہیں نہیں جا رہی. ہم چھوٹا سا ایک بریک لیں گے، بریک سے واپسی پہ we will be meeting our next guest, so thank you.